21 तारीख की बात है, ये शाम को 4:25। तो उन्होंने मुझे बताया कि आप फ़ोन रख दें, पायरेट्स आ गए हैं जहाज़ पे। उसके बाद से मेरा कोई राब्ता नहीं हुआ क्योंकि फायरिंग स्टार्ट हो गई थी। रैंसम के लिए कर रहे हैं, उनको पैसा चाहिए और कंपनी जो है वो उनसे कांटेक्ट नहीं कर रही है। 21 तारीख से इनका जहाज़ हाईजैक, उनका मैसेज आया था। इनके आंसू अगर देख लें तो शायद किसी को शर्म आ जाए। इनके आंसू अगर देख लें तो शायद हम 11 ज़िंदगियां बचा सकें। इनके आंसू अगर देख लें तो शायद हम इंसान के बच्चे बन सकें। किसी का शौहर है, किसी का बेटा है, किसी का भाई है, किसी का बाप है। सोमाली पायरेट्स ने उनको अगवा किया हुआ है। शुमालिया में एक बहरी जहाज़ जो शुमालियन कज़ाकरों के हत्थे लग गया है, जिन्होंने उस बहरी जहाज़ को हाईजैक कर लिया, जिस पर 13 पाकिस्तानी शहरी जो है सवार थे। 3 रोज़ गुजर चुके हैं, जो है उन पाकिस्तानी शहरियों का अब तक कुछ पता नहीं चल सका है। हस्बैंड थे मेरे वो, और एज ऑयलर वहाँ पर थे वो, और बस मेरी उनसे बातचीत चली रही थी। 21 तारीख की बात है, ये शाम को 4:25। तो उन्होंने मुझे बताया कि आप फ़ोन रख दें, पायरेट्स आ गए हैं जहाज़ पे। उसके बाद से मेरा कोई राब्ता नहीं हुआ क्योंकि फायरिंग स्टार्ट हो गई थी। कंपनी से हमने कल तक वो राब्ते में थे, लेकिन आज हम उनकी कंपनी गए तो कंपनी बंद थी उनकी, और तनवीर और शुएब दोनों गायब हैं जिन एजेंट्स के थ्रू गए थे ये। मेरे हस्बैंड ने सैयद काशिफ उमर, वो 21 तारीख से इनका जहाज़ हाईजैक, उनका मैसेज आया था। तो 21 तारीख को उनका जहाज़ हाईजैक हो गया है। तो कोई बातचीत हुई हो तो क्या मुतालबा कर रहे हो? मुतालबे का अभी तो ऐसा कुछ बात नहीं है। कंपनी बात कर रही है कि वो कह रहे हैं हम बात कर रहे हैं, लेकिन अभी कोई डिमांड अभी पता नहीं चली है। हमारी हिस्ट्री रही है कि हम ऐसे शिप के केसेस पे काम करते हैं जो हाईजैक हो जाते हैं। इशू ये है कि ऐसे लोग अगर मिसिंग होते हैं तो वो एक अलग तकलीफ़ है, और साथ साथ जब फैमिलीज़ को ये पता चलता है कि वो कज़ाकों के हाथ में आ गए हैं, यानी पायरेट्स के हाथ में हैं, तो फिर उनके लिए बहुत ज़्यादा तकलीफ़ का सिलसिला शुरू हो जाता है। ऐसे में गवर्नमेंट की तरफ से या जिस कंपनी ने उनको भेजा होता है उसकी तरफ से अगर कोई इन्फॉर्मेशन उन्हें नहीं मिल पा रही होती तो वो बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। हमारा जो रोल है, हम लीगल रोल प्ले करेंगे इसमें। सारी डॉक्यूमेंटेशन, उनको पाकिस्तानी साबित करना, कि ऐसे वक्त में पाकिस्तानी साबित करना भी एक मसला हो जाता है, तो उनकी डॉक्यूमेंटेशन की जाएगी इंसार बनी ट्रस्ट की तरफ से, और लीगली उनको कंप्लीट सपोर्ट मिलेगा। गवर्नमेंट से जितनी कम्युनिकेशन होगी उसमें हम हेल्प करेंगे, एंड डेफिनेटली हमारे जो पर्सनल PR है, हमारे जो रिसोर्सेज हैं गवर्नमेंट में, हम यूज़ करेंगे और उनकी कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द एटलीस्ट वो अपने प्यारों की इन्फॉर्मेशन हासिल कर पाएँ। और ऐसे केसेस में यूजुअली रैंसम कॉल्स आती हैं, तो हम उसका वेट किए बगैर हम उनको आज़ाद करवा के वापस लेकर आएँ। आप सबके लिए एक इत्ला है, और इस उम्मीद के साथ है कि पूरी कौम उस इत्ला के साथ खड़ी होगी। मेरे पास अभी जो फैमिलीज़ आई हैं, उनका दुख दर्द देखने के बाद हम सबको शर्मिंदगी के सिवा और कुछ नज़र नहीं आ रहा कि हम शर्मिंदा हैं, इसलिए कि अभी तक हुकूमत के कानों से कोई चीज़ रेंगी तक नहीं है। इनके आंसू अगर देख लें तो शायद किसी को शर्म आ जाए। इनके आंसू अगर देख लें तो शायद हम 11 ज़िंदगियां बचा सकें। इनके आंसू अगर देख लें तो शायद हम इंसान के बच्चे बन सकें। हम में इतना हिस्स नहीं है, हम में इतनी गैरत नहीं है, हम इतना, क्या मैं कहूँ कि ये कि 21 तारीख से इनके घर के लोग, किसी का शौहर है, किसी का बेटा है, किसी का भाई है, किसी का बाप है, सोमाली पायरेट्स ने उनको अगवा किया हुआ है। और सोमाली पायरेट्स ने जिस तरीके से अगवा किया हुआ है, वो इन सब को उठना होगा। और जो ऐवानों में बैठे हुए हैं, मैं उनसे अपील करूंगा, पहली मर्तबा तो मैं अपील करूंगा, उसके बाद अगर ज़रूरत पड़ी तो मैं इनके आंसू पोंछने के लिए जिस हद तक जा सकता हूं मैं जाऊंगा। ये मेरा ईमान है, ये मेरा यकीन है, ये मेरा घर है, ये मेरे लोग हैं। अगर आप लोगों के पास फुर्सत नहीं है तो फिर मुझसे शिकायत कोई ना करे कि मैंने ये कदम क्यों उठाया है। मैं इनको यही कह सकता हूँ कि इनको आप फौरी तौर पे देखें कि सोमालिया से किस तरीके से लाया जा सकता है। 2 एजेंट कराची से गायब हो गए हैं, एक दुबई से गायब हो गया है, किसी को परवाह नहीं है। ज़ाहिर है कि अगर ये एजेंट गायब हो गए हैं तो हमें इत्ला कहाँ से आएगी कि किस मकाम पे खड़ी हुई है शिप, कहाँ सूरत हाल है। तो मेरी एक दफ़ा फिर मैं चाहूँगा कि मिट्टी मुझे बहुत अजीज़ है, लेकिन मिट्टी पे गिरने वाले आंसू जो हैं वो मुझे अजीज़ नहीं है। तो खुदा और रसूल के वास्ते कदम उठाएं, वरना फिर हम जिस तरह कदम उठाएंगे
میں چاہوں گا کہ پھر گورنمنٹ میں کسی کی یہ ہمت نہ ہو کہ وہ ہمارے لیے انگلی اٹھا سکے. تھینک یو. انصار بھائی، ماضی میں بھی آپ نے جو کہ پہلی دفعہ یہ سامنے آیا تھا تو آپ بہت زیادہ مین کردار ادا کیا تھا، اور آپ کے بعد میں گورنر صاحب نے اس کے ساتھ آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے. جی، تو اب کیا ڈفرینس دیکھنے میں آ رہا ہے آپ کو؟ اس وقت تو پوری قوم ایک اس پہ آ گئی تھی، پوری قوم سب نے جان ماری تھی. اوہو، آپ کیا دیکھتے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ قوم کو سلا دیا گیا ہے. قوم سو رہی ہے، اس کو جگانا پڑے گا. اور اس وقت جس طریقے سے ہم نے وہاں سے نکالے تھے لوگ، وہ ایک معجزے سے کم نہیں تھے. تو میں ان کی فیملیز کو یہ کہوں گا کہ ہم سب آپ کے ساتھ ہیں، لیکن دعائیں بہت ضروری ہیں. اور پوری قوم سے بھی میں یہ کہوں گا کہ اگر آپ کو یاد ہو میرے کام کا، تو میرے ساتھ جو دعائیں تھیں ان کی طاقت تھی کہ ہم جس طریقے سے ان پاکستانیوں کو، ایجپشنز کو اور دیگر ممالک کے لوگوں کو نکال کر لائیں، ان میں انڈین بھی تھے. اور مجھے ایک موقع پہ کہا گیا کہ انڈینز کو چھوڑ دیں. میں نے کہا نہیں، میں انسانیت کا کام کرتا ہوں، ان کو ان کے گھروں پہ پہنچاؤں گا. اور جب ان کے گھروں کو میں نے پہنچایا ان لوگوں کو، تو انہوں نے پاکستان کو سب سے زیادہ دعائیں دیں. وہ دعائیں مجھے بھی لگیں اور ہم سب کو لگیں گی. اور میں یہی چاہوں گا کہ اس وقت پرائم منسٹر، پریسیڈنٹ، گورنر سندھ، میں گورنر سندھ کو بھی اسپیشلی کہوں گا کہ آپ اس میں مجھے بتائیے کہ آپ کیا کر سکتے ہیں. اگر کچھ نہیں کر سکتے تو وہ بھی جواب دے دیجئے کہ آپ کچھ نہیں کر سکتے، پھر ہم خود کچھ کر لیں گے. سر، اس جہاز میں پاکستانی کتنی فیملیز ہیں جو آپ کے پاس آئی ہیں، پھنسی ہوئی ہیں، اور وہ چاہتے کیا آپ سے کہ آپ کیا کریں؟ دوسرا، اور کون کون سے ملکوں کے لوگ ہیں جو اس میں پھنسے ہوئے؟ اس میں 3-4 ملکوں کے لوگ ہیں. اس میں جو فیملیز میرے پاس آئی ہیں وہ بھی ماشاءاللہ اللہ میاں ان کو 11 پاکستانی ہیں، ان کی فیملیز ہیں یہ. اور دکھ کے علاوہ ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. تو آئے ہم ان کے دکھوں کو سکھ میں کیوں نہ بدل دیں. ایسے موقع کے اوپر میں یہ سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم کچھ دعائیں لے لیں، شاید ٹرمپ پھر ان کی بات مان جائے. تو مطالبہ کیا سامنے آ رہا ہے؟ کیوں اغوا کیا ہوا ہے؟ پیسوں کے لیے. یہ ہوتا یہ ہے کہ جو اس قسم کے جو جہاز ہیں ان کو گھیر لیا جاتا ہے. صومالی پائرٹس ان کو گھیر لیتے ہیں. جب ان کو گھیر لیتے ہیں تو اس کے بعد رسّا پھینکتے ہیں شپ کے اوپر اور اس کے ذریعے چڑھتے ہیں. یہ مسلح ہوتے ہیں، ہمارے لوگ مسلح نہیں ہوتے. تو یہ اسی طریقے سے چڑھے ہوں گے اور چڑھنے کے بعد ان کو یرغمال بنا لیا ہوگا. ان کا آنر کو میسج آیا ہے کہ اس طریقے سے آنر نے کچھ نہیں کیا. آنر دبئی میں رہتا ہے. تو میں دبئی کی حکومت کو بھی ریکویسٹ کروں گا کہ اس آنر کا پتہ لگائیں اور کوشش کریں کہ اس کو سزا ملنی چاہیے. کراچی میں FIA کو اور ISI کو اور IB کو اور MI کو اور تمام لوگوں کو کہوں گا کہ ان لوگوں کا پتہ لگائیں جو آج غائب ہو گئے، آج بھاگ گئے. وہ یہاں پہ کام کرتے تھے، اس کام کے علاوہ ان کے پاس کوئی چیز نہیں تھی. انہوں نے ان کو دھوکہ دیا، دھوکہ دے کے لے کے گئے ہیں. اور دھوکے کی سزا اگر نہیں دی گئی تو پھر سب کے لیے گناہ عظیم ہوگا. یہ سر بھاگنے والے لوگ کون ہیں؟ یہ بھاگنے والے لوگ ہیں، یہ وہ ہیں جنہوں نے ان کو بھیجا تھا کہ آپ کا قسمت بڑی کھل جائے گی، شپ پہ جا رہے ہیں، جہاز پہ جا رہے ہیں. اور صومالیہ تھا بھی نہیں ان کے روٹ میں. یہ میں گورنمنٹ کو بتانا چاہتا ہوں، پاکستان نیوی کو بھی بتانا چاہتا ہوں کہ صومالیہ نہیں تھا ان کے روٹ میں. کیسے لے کے گئے وہ صومالیہ؟ کس طریقے سے لے کے گئے وہ صومالیہ؟ ویسے تو ٹرمپ صاحب سارے راستے بند کر رہے ہیں جو ان کو تکلیف دے رہے ہیں. یہاں ٹرمپ صاحب سے بھی میں پوچھنا چاہوں گا کہ ٹرمپ صاحب واٹ از یور اوپینین ان دس ریگارڈ؟ یو مسٹ ڈو سم تھنگ فار دی پیپل آف پاکستان ایز ویل. یہ وہ فیملیز تھیں جنہوں نے اس تنظیم سے آ کر رجوع کیا، اور ان کا یہ مطالبہ ہے کہ جو ان کے پیارے ہیں جنہیں جو ہے اغوا کیا گیا ہے ان کو جلد از جلد جو ہے یہاں پاکستانی حکومت جو ہے بازیاب کرا کر واپس اپنے وطن لائے.